अस्सलाम वालेकुम। आज हम सुनेंगे आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या। आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले नबी और पहले पैगंबर थे, जिन्हें अल्लाह ने खुद अपने हाथों से बनाया है, और हम सभी इंसान उन्हीं की नस्ल हैं। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में आदम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया है। जब अल्लाह ताला ने इंसानी मखलूक को बनाने का इरादा किया, तब अल्लाह ने फ़रिश्तों से फ़रमाया कि मैं ज़मीन पे अपना एक खलीफ़ा बनाने वाला हूँ। ये सुनकर फ़रिश्तों को लगा कि शायद उनकी इबादत में कोई कमी रह गई है, इसीलिए अल्लाह ने नई मखलूक बनाने का इरादा किया है। फ़रिश्तों ने जिनों जैसी दूसरी और मखलूकें भी देखी थी, जो ज़्यादा अक्ल नहीं रखते थे और खुरेज़ी करते थे। फ़रिश्तों ने अल्लाह से कहा कि ए अल्लाह, हम तेरी तस्बीह पाकी बयां करते हैं। क्या तू ऐसी मखलूक चाहता है जो ज़मीन पर फ़साद करेगी और खून खराबा करेगी? इसके जवाब में अल्लाह ने फ़रमाया कि जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फ़रिश्तों को इन बातों का यकीन था कि अल्लाह ताला जो भी मखलूक बनाएगा वो उस मखलूक को हमसे ज़्यादा इल्म नहीं होगा। और अल्लाह ताला ने फिर मिट्टी से बनाया हमारे नबी आदम अलैहिस्सलाम को, और उन्हें बहुत से इल्म के साथ नवाजा, कुछ चीज़ों के नाम सिखा दिए, और फिर उन्हें फ़रिश्तों के सामने पेश किया और फ़रिश्तों से कहा कि अब बताओ इन चीज़ों के नाम क्या है। फ़रिश्तों ने फ़रमाया कि हमारे पास उतना ही इल्म है, हम उतना ही जानते हैं जितना तूने हमें सिखाया है, उसके सिवा हम कुछ भी नहीं जानते। फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से फ़रमाया कि ए आदम, तुम इन चीज़ों के नाम बताओ, और फिर आदम अलैहिस्सलाम ने उन चीज़ों के नाम फरमाए। ये देखने के बाद फ़रिश्ते दंग रह गए, और फिर अल्लाह ने फ़रिश्तों से फ़रमाया कि आदम को सजदा करें। ये सुनकर सभी फ़रिश्ते आदम अलैहिस्सलाम के आगे सजदे में गिर गए, मगर शैतान ने सजदा नहीं किया। ये देखते हुए अल्लाह ताला ने शैतान इब्लिस से फ़रमाया कि ए इब्लिस, तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों के साथ शरीक ना हुआ? शैतान ने अल्लाह से तकब्बुर में कहा कि मैं ऐसा नहीं हूँ जो इंसानी मखलूक के आगे सजदा करूँ, जिसे तूने गनगनाते हुए सड़े हुए मिट्टी से बनाया है। मैं तेरी इस बनाई हुई मखलूक से ज़्यादा बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया है और आदम को मिट्टी से पैदा किया है। अल्लाह ने शैतान से कहा कि तू यहाँ से निकल जा, तू मरदूद है, और तुझ पर क़यामत के दिनों तक तुझ पर लानत बरसेगी। शैतान ने अल्लाह से मोहलत मांगी कि तू मुझे क़यामत तक मोहलत दे। अल्लाह ने कहा, दी तुझे मोहलत। शैतान अल्लाह से फ़रमाता है कि तूने मुझे गुमराह किया है। मैं कसम खाता हूँ कि मैं इंसान की सीधी राह पर बैठूँगा, मैं उनको तेरी तरफ बढ़ने नहीं दूँगा, और उनमें से तू ज़्यादातर को शुक्रगुजार नहीं पाएगा, क्योंकि वो तुझसे ज़्यादा मेरी सुनेंगे। वो मेरे भटकाने से भटक जाएंगी। मैं उन्हें तब तक भटकाऊंगा जब तक वो अपने रास्ते से हट नहीं जाए, जब तक कि वो तेरे बताए रास्ते से हट ना जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तू यहाँ से निकल जा, और जो तेरे कहने में आएगा वो सभी तेरे साथ जहन्नुम में होंगे, और जो मेरे सच्चे बंदे होंगे वो तेरे भटकाने पे भी, तेरे वसवसे पैदा करने पर भी तुझे तेरी तरफ नहीं बढ़ेंगे। वो मेरे सजदे में ही रहेंगे और वो मेरी तरफ ही आएंगे। जा, दी तुझे मोहलत, और तू यहाँ से अब निकल जा। ये कहकर अल्लाह ताला ने शैतान को जन्नत से निकाल दिया। अल्लाह के जो ख़ास बंदे होंगे उन पर शैतान का ज़रा भी काबू ना चलेगा। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में हर एक चीज़ से नवाजा था, मगर फिर भी वो अपने आप में अकेले थे। जब अल्लाह ने ये सभी चीज़ों को देखा तो अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम के लिए हव्वा अलैहिस्सलाम को बनाया, ताकि आदम अलैहिस्सलाम उनसे सुकून पा सके। अल्लाह ने फ़रमाया, ए आदम, तुम जन्नत में रहो अपनी बीवी के साथ, तुम जो चाहे वो खाओ। अल्लाह ने एक दरख्त की तरफ इशारा करते हुए कहा कि उस दरख्त की तरफ भूल से भी मत जाना, वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे।
اور جیسے ہی شیطان نے یہ سنا، شیطان اپنے کاموں میں لگ گیا اور وہ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کے ان کے دلوں میں وہ وسوسے ڈالنے لگا۔ اس درخت کی طرف وہ جائیں، ان کو بہت زیادہ وہ ان کے دلوں میں، ان کے دماغوں سے وہ کھیلنے لگا۔ شیطان وسوسے ڈالتے رہا اور کہنے لگا کہ اللہ نے تمہیں اس درخت سے اسی لیے دور رکھا ہے، کیا پتہ تم فرشتوں میں سے ہو جاؤ یا پھر تم ہمیشہ کے لیے زندہ رہنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ اس درخت کی خاصیت بتاتے ہوئے وہ آدم علیہ السلام کو وسوسوں میں الجھاتا رہا۔ آخر اپنے وسوسوں کے جال میں آدم علیہ السلام کو شیطان نے پھنسا ہی لیا اور آدم علیہ السلام اس درخت کی طرف بڑھے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام نے اس درخت کی طرف جا کر اس پر جو لگے تھے پھل ان کو توڑ کر کھا لیا تو ان کے سطر کی جو چیزیں تھیں وہ کھل گئی اور پھر وہ اس درخت کے پتوں کو توڑ توڑ کر اپنے آپ کو چھپاتے رہے۔ اور پھر اللہ نے آدم علیہ السلام سے فرمایا کہ اے آدم، کیا میں نے تجھے منع نہیں کیا تھا کہ اس درخت کی طرف مت جانا، کہ وہاں سے کوئی پھل توڑ کے نہ کھانا؟ اور کیا میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، وہ تم میں وسوسے ڈالے گا؟ آدم علیہ السلام کو، حوا علیہ السلام کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے فرمایا، اے ہمارے رب، ہم سے گستاخی ہوئی ہے، ہم نے خود پر ظلم کیا ہے، ہم نے تیری باتوں کو انسنا کیا ہے۔ یا اللہ، ہمارا جو ہے وہ تو ہی ہے، اگر تو نے ہمیں نہ بخشا تو ہم تو تباہ ہو جائیں گے، ہماری مغفرت کر۔ یا اللہ، ہم تیرے آگے سجدہ کرتے ہیں، تجھ سے معافی مانگتے ہیں، ہمیں بخش دے۔ اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے فرماتے ہیں، اے آدم، تو جنت سے اتر جا، زمین پہ رہنے کے لیے تیرے لیے جگہ ہے، تو وہاں سے نفع اٹھانا، وہاں پر رہنا اور وہاں پر ہی تمہیں زندہ رہنا ہے، وہاں پر ہی تمہیں مرنا ہے اور پھر وہاں پر ہی تمہیں واپس سے زندہ ہونا ہے۔ آگے کی زندگی تم کو زمین پر ہی گزارنی ہے۔ دنیا میں آنے کے بعد آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے آگے 40 سالوں تک دعائیں کی، 40 سالوں تک معافی مانگی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی ایسی حالت دیکھ کر کہ آدم علیہ السلام کو اپنے گناہوں کی پہچان ہو گئی تھی، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو معاف کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اور تمہاری اولادیں اس دنیا میں رہو، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں وقت وقت پر نبیوں کو بھیجا کروں گا، اور میری طرف سے کوئی نبی آئے تو تم ان کا کہنا ماننا، اور جو لوگ ہماری نبیوں کی بات کو نہیں مانیں گے اور ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے وہ دوزخ میں جائیں گے اور ہمیشہ وہیں رہیں گے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام، حوا علیہ السلام اس دنیا میں سکون سے رہنے لگے اور انہی سے انسانوں کی نسل آگے بڑھی۔ آدم علیہ السلام کم از کم 900 سال زندہ رہ کر وہ فوات پا گئے۔ قرآن کی اس آیت سے ہمیں یہ میسج ملتا ہے کہ جب شیطان نے غلطی کی، اللہ کا کہنا نہ مانا، تو اس نے معافی مانگنے کی جگہ تکبر دکھایا، گھمنڈ دکھایا اور اللہ تعالیٰ کو ہی اپنی گمراہی کا الزام دیا۔ اور جب آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی تب انہوں نے اپنی غلطی کو مان کر اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ کیا، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی، فوراً توبہ کری۔ 40 سالوں تک انہوں نے اللہ کے آگے گڑ گڑا کر معافی مانگی اور تب تک معافی مانگتے رہے جب تک کہ اللہ نے انہیں معاف نہ کر دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی سنت یہی ہے کہ انسان سے اگر کوئی غلطی ہو جائے تو وہ فوراً توبہ کر لے، اللہ کو راضی کرنے میں لگ جائے اور اپنے رب کو منا لے۔ بے شک اللہ رحم دل والا ہے، وہ ہمیں معاف کرنے والا ہے، بس دیر ہے تو توبہ کرنے کی۔ بس آپ اللہ کے آگے گر جاؤ، اللہ آپ کو کہیں بھی اور گرنے نہیں دے گا۔ سو آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو۔ آدم علیہ السلام کا یہ واقعہ آپ کی زندگی میں کچھ پازیٹیو چینجز لے کر آئے۔ آدم علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کریں، اور ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، سبسکرائب اور شیئر مائی چینل وچ از سحر شیخ آفیشیل۔
ملیں گے پھر اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔